पहली बात भाईजान, ट्रंप साहब को मुबारक। ना कोई खड्डा ना कोई जंप, जीवे साडा ट्रंप, जीवे साडा ट्रंप। ना सीएनजी स्टेशन ना पेट्रोल पंप, जीवे साडा ट्रंप, जीवे साडा ट्रंप। वाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज कामरान शाहद के प्रोग्राम में अरशाद भट्टी ने बहुत ही ज़बरदस्त और दिलचस्प गुफ्तगू की। उन्होंने कैमला हैरिस के मतलब ये कहा कि उन्होंने पाकिस्तान के साथ रब्ता ही नहीं किया, नहीं तो आज वो विक्ट्री स्पीच कर रही होती और आज वो वाइट हाउस में सदर मुंतखब हो चुकी होती। मज़ीद उन्होंने बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही फ़नी जो है शेर पढ़े, तो आइए उनकी मुकम्मल गुफ्तगू सुनते हैं, बाद में इस पर तफसील से बात करेंगे। भट्टी साहब, बड़ी इंटरेस्टिंग बात की मिर्जा जावेद लतीफ़ साहब ने। उन्होंने कहा अगर आज नवाज शरीफ साहब इधर प्राइम मिनिस्टर होते तो अमेरिका का दबाव आ जाता तो अपने ऊपर ले लेते, लेकिन शहबाज शरीफ साहब के ऊपर वो भी कह रहे हैं कि ठीक है, उनकी जस्टिफिकेशन है। मदर साहब किसी और वजह से वीक प्राइम मिनिस्टर उनको कह रहे होंगे, ये उनको किसी और वजह से, लेकिन वीक प्राइम मिनिस्टर मान रहे हैं शहबाज शरीफ साहब को, मियाँ साहब भी और मजहर अब्बास साहब भी। आपके ख्याल में इधर शहबाज शरीफ की जगह नवाज शरीफ साहब होते तो इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता ट्रंप? पहली बात भाईजान, ट्रंप साहब को मुबारक। ना कोई खड्डा ना कोई जंप, जीवे साडा ट्रंप, जीवे साडा ट्रंप। ना सीएनजी स्टेशन ना पेट्रोल पंप, जीवे साडा ट्रंप, जीवे साडा ट्रंप। वाह। दूसरा, बैड लक कमला हैरिस। सॉरी दीदी, काश आप हमसे रहनुमाई ले लेती, हमारा मॉडल फॉलो कर लेती, थोड़ा सा अपने इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट पर फोकस कर लेती तो ट्रंप पार्टी अल्हम्दुलिल्लाह टूट चुकी होती, ट्रंप से इंतखाबी निशान छिन चुका होता, इंतखाबी नताइज रुक रुक कर आते, इंटरनेट बंद हो जाता, फॉर्म 47 वजूद में आ जाता और आज आप विक्ट्री स्पीचें कर रही होती और ये जो उल्टे पांव लुडियां डाल रहा है ट्रंप, ये आज नाहल होकर जेल में बैठा होता। दीदी, कामला दीदी, आपने कोई हमसे नहीं सीखा। आपके पास ना भुट्टो ज़िया के मिलाने का ऑप्शन आपने इस्तेमाल किया, ना दोबारा गिनती के केस ले जाकर किसी काजी के पास आप पहुंची, ना इलेक्शन एक्ट में आपने तब्दीलियां की। तो ये मुकद्दर तो आपने बनना था। आप कर लें तकरीरें और जाके घर बैठ जाएं, ट्रंप साहब आएंगे और फिर लग पता जाएगा। अच्छा, अब ट्रंप आएगा तो क्या करेगा ये तो बताया ना भट्टी भाई। और अगर नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर होते इधर, मुझे गुस्सा चढ़ गया, अब जोश मेरा प्लीज सुन ले, उसी पे आ रहा हूँ, सुन ले प्लीज सुन ले थोड़ा सा। एक आप तो ट्रंप से हलफ बर्दारी से भी ज्यादा काले निकल रहे हैं, थोड़ा सा सुन ले। जी जी जी। दूसरी बात कि आपने भी कहा कि अमरीकी इन्फ्लुएंस होता है, मजहर भाई ने भी कहा, और जवेद लतीफ़ साहब ने तो मुझे जवेद लतीफ़ साहब के मुंह से जब भुट्टो की तारीफ निकलती है तो दिल मेरा ना बर्फ़ के ब्लाक लग जाते हैं। तो लेकिन उन्होंने भी कहा कि भुट्टो को, और उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कहा कि नवाज शरीफ साहब ने एटमी धमाके किए, 12-13 किताबें लिखी जा चुकी हैं, क्यों किए थे, किस तरह किए थे, कैसे किए थे, और वो उनके दौर में हुए, मानना चाहिए। लेकिन AQ खान साहब, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, ज़ियाउल हक साहब, गुलाम इसाक खान, समर अहमद मुबारक साहब और हज़ारों गुमनाम मुजाहिद उनकी वजह से यहाँ तक पहुँचा था। खैर, अब नवाज शरीफ साहब प्रेशर सह जाते हैं कि नहीं। इस पे आने से पहले ये बताता चलूं कि बिलाशुबा जुल्फ़ी बुखारी साहब ने कहा है कि उन्होंने तो ये तक यहाँ तक कह दिया है, और ये मैं अंसार अब्बासी साहब से पहले अपने प्रोग्राम में वो बता चुका था कि जुल्फ़ी बुखारी साहब कह रहे हैं कि मेरे ट्रंप और उनकी बेटी से ताल्लुकात हैं, और ये थे यानी उनके बिजनेस। आपको लगता है कि सीरियस बात हो रही है, वैसे ये हुकूमत पाकिस्तान को नर्व करने के लिए कहा है जुल्फ़ी बुखारी ने, अननर्व करने के लिए? सॉरी, क्या आप कर लें पहले बात, फिर मैं बाद में कर लेता हूँ। नहीं, आप कर लें दरमियान में बात। अच्छा भट्टी साहब बोले, कंप्लीट कर ले भाई, कंप्लीट कर ले, बात तो कंप्लीट होने। अच्छा, कर ले यार, खुदा के लिए आप बात की कंप्लीट नहीं करने देते, आपको पता नहीं क्या सवाल दरमियान में आ जाता है। चले बोले जी, बोले। अब बात तो कंप्लीट कर लें। बोल लें भट्टी साहब। तो बिलाशुबा जुल्फ़ी बुखारी साहब कह रहे हैं कि उनके दामाद और बेटी के साथ ताल्लुकात थे। बिलाशुबा वो तो यहाँ तक कह चुके हैं कि मेरी ट्रंप साहब से मुलाकात भी हुई इलेक्शन से पहले, और मैंने सारी इमरान खान साहब की जो नाइंसाफ़ियाँ हुई वो भी उनको बताई, और उन्होंने बड़ा तशवीश का इज़हार किया। और 3 पाकिस्तानी जो कारोबारी हैं, 62 पाकिस्तानी, उनके फ्लोरिडा में ट्रंप साहब से मुलाकात हुई डिनर पर, उसमें भी एजेंडा इमरान खान था। और एक और 62 पाकिस्तानी जो इमरान खान का मुकदमा लेके ट्रंप साहब की बहू के पास गया, उनमें इमरान खान साहब का कज़न भी साथ था एक।
تو بہرحال وہ تو لابنگ 3 لابنگ فرمز بھی ہیں، ان کی فنڈنگ بھی ہے، پاکستانی کتنے باثر ہیں امریکہ میں وہ سارے ہیں. لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ حکومت فارم 47 کی جعلی اور حکومت جو ہے مینڈیٹ لیس حکومت جو ہے یہ پتہ نہیں کیوں بکھلائی پھر رہی ہے، گھبراہٹ میں خوف میں ہے کہ پتہ نہیں ان کو کیا ہو گیا، سوگ میں ہے، کوئی اپنی ٹویٹس ڈیلیٹ کر رہا ہے، کوئی مبارکبادیں دے رہا ہے، کوئی اس چکر میں ہے کہ پتہ نہیں اب عمران خان ٹرمپ کا فون آئے گا عمران خان چلا جائے گا. عمران خان نے آج کیا کہا ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. سن لیں، عمران خان کہہ رہے ہیں کہ میری رہائی کا معاملہ امریکہ سے نہیں پاکستان سے ہوگا. مجھے صرف ٹرمپ صاحب کو مبارکباد، لیکن مجھے صرف اتنی امید ہے ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ کم از کم وہ نیوٹرل رہیں گے. اب پتہ نہیں کون سے والے نیوٹرل وہ کہہ رہے ہیں، جو بائیڈن کی طرح نہیں ہوں گے جنہوں نے حسین حقانی کی میرے خلاف لابنگ پر اعتبار کر لیا. مجھے امریکہ سے کچھ نہیں چاہیے. میں نواز شریف اور زرداری نہیں ہوں کہ بھاگ جاؤں گا یا ڈیل کروں گا. میں ان کی طرح ہوتا تو اب تک جیل کے باہر ہوتا. میرے اور ان میں یہی فرق ہے. اور وہ اب عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے امریکہ سے کوئی توقع نہیں ہے، نہ میں امریکہ سے کوئی توقع رکھتا ہوں، میری جو رہائی ہے وہ عدالتوں سے ہوگی. تو باقی پارٹی جو ان کا چلا رہی ہے، جو پارٹی کر رہی ہے، یا جو پہلے بھی وہ کانگریس نے قرارداد پاس کی، پھر کانگریس نے خط بھی لکھا جو بائیڈن کو، ٹھیک ہے بھٹی صاحب پوائنٹ آ گیا آپ کا گروپ بھی. پھر اب میں ایک سوال آپ سے کروں، پھر اس کے بعد سنیے دو جملے سن لیجئے گا. پھر اس کے بعد جو برطانوی پارلیمنٹ کو 22 لوگوں نے خط لکھا وزیر اعظم برطانوی کو. تو اب آ جائیے نواز شریف صاحب پر. یہ کس نے کہا ہے، کون کہہ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کے کندھے اتنے مضبوط ہیں کہ وہ پریشر سہ جاتے ہیں؟ پریشر سہ جاتے تو خیر سے اسی ملک میں سعودی عرب نے اپنا کیا اور ان کو بلا لیا، جدہ سرور پیلس چلے گئے. دوسری مرتبہ پریشر آئے تو رحم کی اپیلیں کر کے علاج کروانے لندن چلے گئے. پھر اس وقت تک واپس نہیں آئے جب تک کوئی گارنٹیوں بھری اور رسک فری واپسی نہیں ہوئی. کہتے تھے عمر عطا بدیال جائیں گے، قاضی آئیں گے، پھر نواز شریف صاحب تشریف لائیں گے، اور ایسے ہی ہوا. اور پھر جو بڑی سیٹ پر چھوٹا آدمی بیٹھا تھا اس نے آ کر تایات نائلی ختم کی. اور پھر اس کے بعد اب پریشر آیا تھا، اب تھا وہ پریشر کہ ان کی پارٹی ہار گئی تھی، ٹھیک ہے، وہ خود بھی سیٹ مبینہ طور پر ہار گئے تھے. تو پریشر لیتے، کھڑے رہتے، بڑے بنتے، کہتے کہ یہ سیٹ میری نہیں ہے، یہ حکومت میں نے نہیں لینی اور میں کھڑا ہوں عوام کے لیے. وہ تو اتنا پریشر برداشت نہیں کر سکتے، بجٹ سیشن میں انہوں نے چھٹی لے لی. تو کون سا نواز شریف صاحب پریشر برداشت کرتے ہیں اور کون سا انہوں نے پریشر لیا ہے؟ بس کریں اس غبارے میں. آپ کا پوائنٹ آ گیا، لیکن آپ نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی ہے کہ عمران خان نے آج میڈیا سے بات کرتے ہوئے بقول آپ کے کہا ہے کہ میرا رہائی کا معاملہ امریکہ سے نہیں پاکستان سے ہوگا اور امریکہ سے مجھے کوئی توقع نہیں ہے، امریکہ صرف نیوٹرل رہے. تو حیرانگی کی بات ہے کہ زلفی بخاری صاحب جو ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ بلف گیم کھیل رہے ہیں یا عمران صاحب پتہ نہیں کیا بات کر رہے ہیں؟ اس پہ ضرور بات کریں گے. خواجہ آصف صاحب نے جو ٹویٹ کی ہے نا وہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. انہوں نے کہا کہ جی نواز شریف نے تو عمران خان کو کال کر، بعض افراد کا کہنا ہے کہ امریکہ سے کال آئے رہیں گی دیر اور عمران خان کو کال کرنے والوں کے حوالے کر دیا جائے گا. پاکستان کال پر انکار کرنے کی ضرورت نہیں کر سکتا. نہایت ادب کے ساتھ عرض ہے کہ نواز شریف کو کال کے ساتھ $5 ارب کی آفر کی گئی تھی، اسے انکار کیا، ایٹمی دھماکہ بھی کیا، پھر مشرف کو کال آئی تو وہ لیٹ گیا. میں یہ ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو آرمی چیف حاضر سروس ہوتا ہے نا اس کے متعلق تو کوئی بات نہیں کر رہا ہوتا، کرنی چاہیے بھی نہیں. ہمارا بڑا سینسٹیو معاملہ ہے، سیکورٹی کا معاملہ ہے، اور اگر ہم رسپیکٹ نہیں کریں گے فوج پاکستان کے سپہ سالار کی تو ہماری سیکورٹی کی کون رسپیکٹ کرے گا یا اس کی وہ کرے گا. لیکن عجیب بات یہ ہے کہ جو آرمی چیف ایک دن ریٹائر ہو جاتا ہے اس کے بعد یہی پولیٹیشنز جو ہیں جو اس کی دھجیاں اڑا رہے ہوتے ہیں، یہ بڑی حیران کن بات ہے. اور اب آپ دیکھ لیں مشرف صاحب کے ساتھ جو ہو رہی ہے اور ان پہ رکھ کے جو ناظرین آپ نے دیکھا کہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ پہلے سے ہی اس بات کا اعتراف کر رہی ہے کہ میاں شہباز شریف جو ہیں وہ کمزور وزیر اعظم ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ ادھر سے کال آئے یا کوئی لیٹر وغیرہ آئے تو وہ دباؤ کا شکار ہو سکتے ہیں. اگر میاں نواز شریف ان کی جگہ وزیر اعظم ہوتے تو وہ شاید ٹرمپ کی کال کو یا ان کے لیٹر کو مسترد کر دیتے اور اس دباؤ کو اپنے اوپر لے لیتے اور ان کی کسی بھی بات کو ماننے سے انکار کر دیتے.